बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दुरूद शरीफ पढ़ लो भाई। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मौलाना व नबिय्यिना बारक व सल्लम तस्लीमन कसीरा। हज़रत सिर्री सख्ती रहमतुल्लाह अलैह एक औरत का हाल बयान फरमाते हैं कि जब वो तहज्जुद की नमाज को खड़ी होती तो कहती है, अल्लाह इब्लीस भी तेरा बंदा है, उसकी पेशानी भी तेरे कब्ज़े में है, वो मुझे देखता है और मैं उसे नहीं देख सकती, तो उसे देखता है और इसके सारे कामों पर कादिर हैं और वो तेरे किसी काम पर भी कुदरत नहीं रखता। ये अल्लाह, अगर वो मेरी बुराई चाहे तो उसको दफ़ा कर, और वो मेरे साथ मकर करे तो उसके साथ इंतकाम ले। मैं उसके शर से तेरी पनाह मांगती हूँ और तेरी मदद से उसको धकेलती हूँ। उसके बाद वो रोती रहती थी, हत्ता कि रोते रोते उसकी एक आँख जाती रही। लोगों ने उससे कहा, खुदा से डर, कहीं दूसरी आँख भी न जाती रहे। उसने कहा, अगर ये आँख जन्नत की आँख है तो अल्लाह जल्ल शानहू उससे बेहतर अता फरमाएंगे, और अगर दोज़ख की आँख है तो उसका दूर होना ही अच्छा है। शेख अबू अब्दुल्ला अल-जिला रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक दिन मेरी वालिदा ने मेरे वालिद साहब से मछली की फरमाइश की। वालिद साहब बाज़ार तशरीफ़ ले गए, मैं भी साथ में था। मछली खरीदी, घर तक लाने के वास्ते मज़दूर की तलाश थी कि एक नौउमर लड़का जो पास ही खड़ा था कहने लगा, चचा जान, इसे उठाने के वास्ते मज़दूर चाहिए। कहा, हाँ। उस लड़के ने अपने सर पर उठा ली और हमारे साथ चल दिया। रास्ते में उसने अजान की आवाज़ सुन ली। कहने लगा, अल्लाह के मुनादी ने बुलाया है, मुझे वज़ू भी करना है, नमाज के बाद ले जा सकूँगा, आपका दिल चाहे तो इंतज़ार कर लीजिए, वरना अपनी मछली ले लीजिए। ये कहकर मछली रख कर चला गया। मेरे वालिद साहब को ख्याल आया कि ये मज़दूर लड़का तो ऐसा करे, हमें बतरीके औला अल्लाह पर भरोसा करना चाहिए। ये सोचकर वो भी मछली रख कर मस्जिद में चले गए। नमाज से फारिग होकर हम सब आए तो मछली इसी तरह रखी हुई थी। उस लड़के ने उठाकर हमारे घर पहुंचा दी। घर जाकर वालिद साहब ने यह अजीब किस्सा वालिदा को सुनाया। उन्होंने फरमाया कि इसको रोक लो, वो भी मछली खाकर जावे। उससे कहा गया, उसने जवाब दिया कि मेरा तो रोज़ा है। वालिद साहब ने इसरार किया कि शाम के वक्त यहीं आकर इफ्तार करे। लड़के ने कहा कि मैं एक दफ़ा जाकर दोबारा नहीं आता, ये मुमकिन है कि मैं पास ही मस्जिद में हूँ, शाम को आपकी दावत खाकर चला जाऊँगा। ये कहकर वो करीब ही मस्जिद में चला गया। शाम को मगरिब की नमाज के बाद आया, खाना खाया और खाने से फरागत पर उसको तखलिया की जगह बता दी। हमारे करीब ही एक अपाहिज औरत रहा करती थी। हमने देखा कि वो बिल्कुल अच्छी तंदुरुस्त आ रही है। हमने उससे पूछा कि तू किस तरह अच्छी हो गई? हाँ, मैंने इस मेहमान की तुफैल दुआ की थी, या अल्लाह इसकी बरकत से मुझे अच्छा कर दे। मैं फ़ौरन अच्छी हो गई। उसके बाद जब हम इस तखलिया की जगह उसको देखने के लिए गए तो देखा कि दरवाजे बंद हैं और उस मज़दूर का कहीं पता नहीं। कैसे नेक लोग हुआ करते थे, अल्लाह के वली, काम भी इस तरह करते थे। रोज़े की हालत है और मछली उठाकर जा रहे, मजदूरी का काम, मजदूरी का काम। और आज हालत ये है कि सारी राहतें हैं लेकिन रोज़ेदार नहीं है ना? तो फिर फ़र्क है ये अल्लाह की इनामात में, अल्लाह की अता में। अल्लाह की अता उन पर जो होगी वो हम पर कैसे हो सकती है? फ़ज़ाइल सदक़ात। हज़रत हबीबा अदविया रहमतुल्लाह अलैहा जब इशा की नमाज से फारिग हो जाती तो अपने कपड़ों को अपने ऊपर अच्छी तरह लपेट कर छत पर खड़ी हो जाती और दुआ में मशगूल हो जाती और कहती, या अल्लाह, सितारे छटक गए और लोग सो गए, बादशाहों ने अपने दरवाजे बंद कर दिए और हर आदमी अपने महबूब के साथ तखलिया में चला गया और मैं तेरे सामने खड़ी हूँ। ये कहकर नमाज शुरू कर देती और सारी रात नमाज पढ़ती। जब सुबह सादिक हो जाती तो कहती, या अल्लाह, रात चली गई और दिन का चांदना हो गया, काश मुझे ये मालूम हो जाता कि मेरी ये रात तूने कबूल फरमाई ताकि मैं अपने को मुबारकबाद दूँ, या तूने रद्द फरमा दी ताकि मैं अपनी ताज़ियत करूँ। तेरी इज़्ज़त की कसम, मैं तो हमेशा इसी तरह करती रहूँगी
تیری عزت کی قسم اگر تو نے مجھے اپنے دروازے سے دھکیل دیا تب بھی تیرے کرم اور تیری بخشش کا جو حال مجھے معلوم ہے اس کی وجہ سے میں تیرے در سے ہٹوں گی نہیں۔ حضرت اجرا رحمۃ اللہ علیہ نابینا تھی، ساری رات جاگتی اور جب سحری کا وقت ہوتا تو بہت غمگین آواز سے کہتی، یا اللہ، عابدوں کی جماعت نے تیری طرف چل کر رات کے اندھیرے کو قطع کیا، وہ تیری رحمت اور تیری مغفرت کی طرف ایک دوسرے سے آگے بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یا اللہ، میں صرف تجھی سے سوال کرتی ہوں، تیرے سوا کسی دوسرے سے میرا سوال نہیں کہ تو مجھے سابقین کے گروہ میں شامل کر لے اور اعلیٰ علیین تک پہنچا دے اور مقرب لوگوں کے درجے میں داخل کر دے اور اپنے نیک بندوں میں شامل کر دے، تو سب رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے، ہر اونچے درجے والے سے بلند ہے، سارے کریموں سے زیادہ کریم ہے۔ اے کریم، مجھ پر کرم کر، یہ کہہ کر سجدے میں گر جاتی کہ ان کے رونے کی آواز سنائی دیتی اور صبح تک روتی رہتی اور دعائیں کرتی رہتی۔ حضرت یحییٰ بسطام رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ہم حضرت شعوانہ رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس میں حاضر ہوئے اور ان کے رونے چلانے کو سنتے۔ میں نے اپنے ایک ساتھی سے کہا کہ کسی وقت تنہائی میں ان کے پاس جا کر سمجھائیں کہ اس رونے میں کچھ کمی کر دے۔ میرے ساتھی نے کہا، اچھا، جیسے تمہاری رائے ہو۔ ہم ان کے پاس گئے، تنہائی میں ملے اور ان سے جا کر کہا کہ اگر تم اس رونے کو کچھ کم کر دو اور اپنی جان پر رحم کھاؤ تو یہ زیادہ بہتر ہے کہ بدن میں کچھ طاقت رہے گی، دیر تک اس سے کام لے سکوں گی۔ وہ یہ سن کر رونے لگی اور کہنے لگی کہ میری تو یہ تمنا ہے کہ میں اتنا روؤں کہ آنکھ میں آنسو نہ رہے، پھر خون کے آنسوؤں سے رونا شروع کر دوں، یہاں تک کہ میرے بدن کا سارا خون آنکھوں سے نکلے، ایک بھی قطرہ خون کا نہ رہے۔ اور کہنے لگی کہ مجھے رونا کہاں آتا ہے، مجھے رونا کہاں آتا ہے، بار بار اسی لفظ کو کہتی رہتی کہ مجھے رونا کہاں آتا ہے، یہاں تک کہ بے ہوش ہو گئی۔ حضرت شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں عورتوں کے مجاہدات، ان کی عبادتیں بیان کی ہے اور گویا کہ مردوں کو شرم دلائی ہے کہ تم مرد ہو کر عبادت نہیں کر سکتے۔ یہ عورتیں پوری رات اپنے گھروں میں کھڑے ہو کر عبادت کرتی تھیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں بھی ایسی عبادت گزار عورتیں صحابیات گزری ہیں، پوری رات عبادت کرتی تھیں۔ تو مردوں کو اس سے عبرت اور سبق لینے کی ضرورت ہے کہ عورتیں تو ایسی عبادت کرے اور ہم گویا کہ اپنے آپ کو مرد کہتے ہیں کہ ہم تو مرد ہیں، تو مرد پھر اپنے جوہر، اپنی قابلیت، اپنی صلاحیت اور اپنی طاقت اللہ کی عبادت میں خرچ کر کے بتائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس کی عبادت اس کی رضا اور خوشنودی کے واسطے کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔